अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, बेसिक एजुकेशन में खुश आमदीद। आज हम फ़ज़ाइल अमल की एक हदीस बयान करेंगे। इंशाअल्लाह हम इसको सुनेंगे और पढ़ेंगे। इंशाअल्लाह हमें बहुत अजर मिलेगा। आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। इससे पहले आपसे गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हम बार बार मिल सकें इंशाअल्लाह। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। मुझे ज़्यादा पसंद है और इस माल से जो मेरे पास रहे। हुजूर ने इरशाद फरमाया, सच कहते हैं और बरकत की दुआ दी और मकान बदल लिया। एक सहाबी रज़ियल्लाहु अन्हु हुजूर की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज़ किया कि आपकी मोहब्बत मुझे मेरी जान व माल और अहले अयाल से ज़्यादा है। मैं अपने घर में होता हूँ और आपका ख्याल आ जाता है तो सब्र नहीं आता, यहाँ तक कि हाजिर हो और आकर ज़ियारत ना कर लूँ। मुझे ये फ़िक्र है कि मौत तो आपको भी और मुझे भी ज़रूर आनी है। इसके बाद आप तो अंबिया के दर्जे पर चले जाएंगे तो मुझे ये खौफ रहता है कि फिर मैं आपको नहीं देख सकूँगा। हुजूर ने इसके जवाब में सकूत फरमाया कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाएँ और ये आयत सुनाई। तर्जुमा: जो शख्स अल्लाह और इसके रसूल का कहना मान लेगा तो ऐसे अशख़ास भी जन्नत में इन हज़रात के साथ होंगे जिन पर अल्लाह ने इनाम फरमाया, यानी अंबिया और सदाकीन और शहीदा और स्वाला। और ये हज़रात बहुत अच्छे रफ़ीक हैं और इनके साथ रफ़ाकत महज अल्लाह का फ़ज़ल है और अल्लाह ताला खूब जानते हैं, जानने वाले हैं हर एक के अमल को। इस किस्म के वाक़यात बहुत से सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम को पेश आए और आना ज़रूरी थे। इश्क़ुस्त व हज़ार बदगुमानी। हुजूर ने जवाब में यही आयत सुनाई। चुनाचे एक सहाबी रज़ियल्लाहु अन्हु हाजिर हुए और अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह, मुझे आपसे ऐसी मोहब्बत है जब ख्याल आ जाता है आप इस वक्त मैं आकर ज़ियारत ना कर लूँ तो मुझे गालिबन गुमान है कि मेरी जान निकल जाए। मगर मुझे ये ख्याल है कि अगर मैं जन्नत में दाखिल भी हो गया तब भी आपसे तो नीचे दर्जे में हूँगा। मुझे तो जन्नत में भी आपकी ज़ियारत के बग़ैर बड़ी मुशक्क़त होगी। आपने यही आयत सुनाई और एक और हदीस में आया है कि एक अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु हाजिर खिदमत हुए और निहायत गमगीन थे। हुजूर ने फरमाया, गमगीन ना हो। अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह, एक सोच में हूँ। आपने दरियाफ्त फरमाया कि क्या सोच है? अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह, हम सुबह शाम हाजिर खिदमत होते हैं, आपकी ज़ियारत से महफूज होते हैं, आपकी खिदमत में बैठते हैं। कल को आप तो अनबिया के दर्जे पर पहुँच जाएंगे, हमारे वहाँ तक रसाई नहीं होगी। हुजूर ने सबूत फरमाया और जब ये आयत नाजिल हुई तो हुजूर ने उन अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु को भी बुलाया और उनको इसकी बशारत दी। एक हदीस में आया है कि बहुत से सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हु ने ये अश्काल किया। हुजूर ने ये आयत उनको सुनाई। एक हदीस में है सहाबा ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, तो ज़ाहिर है कि नबी को उम्मती पर फज़लियत है और जन्नत में इसके दर्जे और ऊंचे तो होंगे और फिर इकट्ठा होने की क्या सूरत होगी। हुजूर ने इरशाद फरमाया कि ऊपर के दर्जे वाले नीचे के दर्जे वालों के पास आएंगे, इनके पास बैठेंगे, बातचीत करेंगे। हुजूर का इरशाद है कि मुझसे बहुत मोहब्बत करने वाले 22 ऐसे लोग होंगे जो मेरे बाद पैदा होंगे और इनकी ये तमन्ना होगी कि काश अपने अहल अयाल और माल के बदले में वो मुझे देख लेते। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु की बेटी अब्दा कहती हैं कि मेरे वालिद जब भी सोने लेटते तो इतने आँख ना लगती और जागते रहते, हुजूर की याद और शौक़ व इश्तियाक में लगे रहते और मुहाजिरीन और अंसारी सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हु का नाम लेकर याद करते रहते और ये कहते कि मेरे असूल व फ़रोग़ हैं, यानी बड़े और छोटे
اور ان کی طرف میرا دل کھینچا جا رہا ہے۔ یا اللہ مجھے جلد ہی موت دے دے کہ ان لوگوں سے جا کر ملوں۔ اور یہی کہتے سو جاتے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ عرض کیا کہ یا رسول اللہ، مجھے اپنے باپ کے مسلمان ہونے کی بدنسبت آپ کے چچا ابو طالب کے مسلمان ہو جانے کی زیادہ تمنا ہے، اس لیے کہ آپ کو زیادہ خوشی ہوگی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ حضور کے چچا حضرت عباس رضی اللہ عنہ سے عرض کیا کہ آپ کے اسلام لانے کی مجھے زیادہ خوشی ہے آپ کے باپ کے مسلمان ہونے سے، اس لیے کہ آپ کا اسلام حضور کو زیادہ محبوب ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ رات کو حفاظتی گشت فرما رہے تھے کہ ایک گھر میں سے چراغ کی روشنی محسوس ہوئی اور ایک بڑھیا کی آواز کان میں پڑی جو کون کو دھرتی ہوئی اشعار پڑھ رہی تھی، جن کا ترجمہ یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نیکوں کا درود پہنچے اور پاک صاف لوگوں کی طرف سے جو برگزیدہ ہوں ان کا درود پہنچے۔ بے شک یا اللہ، یا رسول اللہ، آپ راتوں کو عبادت کرنے والے تھے اور آخر راتوں کو رونے والے تھے۔ کاش مجھے یہ معلوم ہو جاتا کہ میں اور میرا محبوب کبھی اکٹھے ہو سکتے یا نہیں، اس لیے کہ موت مختلف حالتوں میں آتی ہے، نہ معلوم میری موت کس حالت میں آئے اور حضور سے مرنے کے بعد ملنا ہو سکے یا نہ ہو سکے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ بھی اس اشعار سن کر رونے بیٹھ گئے۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ کا قصہ مشہور ہے ہی کہ جب ان کے انتقال کا وقت ہوا تو ان کی بیوی جدائی پر رنجیدہ ہو کر کہنے لگی کہ ہائے افسوس ہو، کہنے لگی سبحان اللہ، کیا مزے کی بات ہے کہ کل تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کریں گے اور ان کے صحابہ رضی اللہ عنہ سے ملیں گے۔ حضرت زید رضی اللہ عنہ کا قصہ باب 5 کے قصے نمبر 9 میں گزر چکا ہے کہ جب ان کو سولی دی جانے لگی تو ابو سفیان نے پوچھا کیا تجھے یہ گوارا ہے کہ ہم تجھے چھوڑ دیں اور تیرے بجائے خدا نخواستہ حضور کے ساتھ یہ معاملہ کریں؟ تو زید رضی اللہ عنہ نے کہا کہ خدا کی قسم مجھے یہ بھی گوارا نہیں کہ حضور اپنے دولت گدا پر تشریف فرما ہوں اور وہاں کے کانٹا چھپ جائے اور میں اپنے گھر آرام سے رہ سکوں۔ ابو سفیان کہنے لگے کہ میں نے کبھی کسی کو کسی کے ساتھ اتنی محبت کرتے نہیں دیکھا جتنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت کو ان سے ہے۔ علماء نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کی مختلف علامات لکھی ہیں۔ قاضی ایاس فرماتے ہیں کہ جو شخص کسی چیز کو محبوب رکھتا ہے اس کو معصوم پہ ترجیح دیتا ہے۔ یہی معنی محبت کے ہیں اور وہ نہ محبت نہیں، محض دعویٰ محبت ہے۔ پس حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کی علامات میں سب سے محتم باشان یہ ہے کہ آپ کا اقتداء کرے، آپ کے طریقے کو اختیار کرے، آپ کے اقوال افعال کی پیروی کرے، آپ کے احکامات کی بجا خوری کرے، آپ نے جن چیزوں سے روک دیا ہے ان سے پرہیز کرے، خوشی میں، رنج میں، تنگی میں، وسعت میں، ہر حال میں آپ کے طریقے پر چلے۔ قرآن پاک میں ارشاد ہے کہ ترجمہ آپ ان لوگوں سے کہہ دیجئے کہ اگر تم خدا تعالیٰ
سے محبت رکھتے ہو تو تم میرا اتباع کرو، خدا تعالیٰ تم سے محبت کرنے لگیں گے اور تمہارے گناہوں کو معاف کر دیں گے۔ اللہ بڑے گناہ کرنے والوں میں بڑے رحم فرمانے والے ہیں۔ بس میرے بھائیوں، میرے دوستوں، ہم نے جو بھی پڑھا اللہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں اور آپ کو بھی حضور سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔